अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्से के आगाज़ में तुर्गत और उसके साथी भाग रहे थे, जबकि वसूलियत के सिपाही उनका पीछा कर रहे थे। भागते भागते वो आचातुरियन की दुकान पर पहुंच जाते हैं। तुर्गत कहता है, आचातुरियन उस्ताद, हम मजीद नहीं भाग सकते, हमें दुकान के अंदर पनाह लेनी होगी। आप उन सिपाहियों को टालने की कोशिश करो। फिर वो अंदर चले जाते हैं। इतने में वसूलियत के सिपाही भी वहां पहुंच जाते हैं। आचातुरियन रोने का ड्रामा करने लगता है और कहता है, उन्होंने मुझे गिरा दिया है, वो उस तरफ गए हैं। ये सुनकर वो सब सिपाही भी उस तरफ भाग जाते हैं। इतने में एक और सिपाही आ जाता है। आचातुरियन उसे भी कहता है वो उस तरफ गए हैं, लेकिन वो आचातुरियन की बात नहीं सुनता और आसपास की दुकानें खोलकर चेक करने लगता है। दूसरी तरफ जावेदार कबीले में शाम का खाना जारी था। खाने के बाद वो सब आपस में बातचीत कर रहे थे कि इतने में एक सिपाही अंदर आकर कहता है, उराल के पीछे जो सिपाही गए थे वो वापस आ गए हैं सरदार, कुछ सिपाही शहीद हो गए हैं। ये सुनकर सब चौंक जाते हैं। आलियार, अर्तुरुल और दूनदार तीनों उठकर बाहर निकल जाते हैं। दूसरी तरफ कारा जैसर में एक सिपाही आचातुरियन को धक्का देकर दुकान के अंदर चला जाता है। फिर तुर्गत आचातुरियन को भी अंदर बुला लेता है और कहता है, हमारा मिशन मुकम्मल हो गया है भाइयों, अल्लाह का शुक्र है कि हमने अपने भाइयों का बदला ले लिया है। दूसरी तरफ वसूलियत शदीद गुस्से में था और उसने दो सिपाहियों को बुलाया हुआ था और उन्हें कहता है, तुम लोगों ने कैसे उन तुर्कों को अंदर दाखिल होने दिया और हमारे कमांडरों को मरने दिया? मैंने तुम लोगों को बताया भी था कि अर्तुरुल अपने सरदारों का बदला लेने आएगा। फिर वसूलियत अपनी तलवार निकालकर दोनों की गर्दन काट डालता है और वो गिरकर मर जाते हैं। फिर वसूलियत कहता है, अर्तुरुल, मैं तुम्हें अपने हाथों से मारूंगा। दूसरी तरफ अर्तुरुल और आलियार उस खेमे में जाते हैं जहां 3 शहीद सिपाहियों की लाशें पड़ी थीं। आलियार कपड़ा हटाकर उनके चेहरे देखने लगता है। इतने में वो देखता है कि एक सिपाही के आगे और पीछे दोनों तरफ जख्म लगे थे। यह देखकर वो कुछ हैरान होता है और कहता है, उराल अकेला ऐसा नहीं कर सकता, लाजमी कोई गद्दार है जिसने उसकी मदद की है अर्तुरुल साहब। अर्तुरुल कहता है, तो फिर हमें उन सिपाहियों से बात करनी चाहिए जो इन शहीदों के साथ वापस आए हैं। पहले हमें हर हाल में गद्दारों से छुटकारा हासिल करना होगा, वरना हम काफिरों के साथ जंग करते वक्त तबाह हो जाएंगे। दूसरी तरफ अजार उस सिपाही को कहता है, तुमने सिपाहियों को क्यों कत्ल किया? अब हमें इस मसले के साथ भी निपटना पड़ेगा। सिपाही कहता है, मेरे पास और कोई चारा नहीं था जनाब, लेकिन आप परेशान ना हो, मैंने कोई सबूत पीछे नहीं छोड़ा। इतने में एक सिपाही अंदर आकर कहता है, आलियार साहब आपको बुला रहे हैं। दूसरी तरफ कारा जैसर में उराल कहता है, तुम मेरे बगैर इंतकाम नहीं ले सकते, मेरे कबीले के जिरगे वाले आदमी मेरे इशारे का इंतजार कर रहे हैं। वसूलियत कहता है, हम कल बात करेंगे, मैं इस बारे में सोचकर फैसला करूंगा। इतने में एक सिपाही अंदर आकर कहता है, कातिल अभी भी कारा जैसर किले के अंदर मौजूद हैं जनाब, हमारे सिपाही उनके पीछे हैं और हमने तमाम खारजी रास्ते बंद कर दिए हैं, इसलिए उनका यहाँ से निकलना मुमकिन नहीं है। यह सुनकर वसूलियत कुछ खुश हो जाता है और कहता है, मैं उनको देख लूंगा, उनको जिंदा मेरे पास लाओ। यह कहकर वो गुस्से से बाहर निकल जाता है। बाहर रास्ते में उसका सामना कमांडर से हो जाता है और उससे पूछता है, निकाया से हथियारों का एक काफिला आने वाला था, क्या उसके बारे में कोई खबर है? कमांडर कहता है, वो 2 दिन तक यहाँ पहुंच जाएंगे जनाब। अंदर हेलेना भी दरवाजे के साथ कान लगाकर उनकी बातें सुनने लगती है। फिर वसूलियत कहता है, त्यो को बताओ कि वो काफिला खतरे में है, उसे लाजमी एहतियाती तदाबीर ले लेनी चाहिए। कमांडर कहता है, आप परेशान न हो, हमारे बेहतरीन आदमी उस काफिले की हिफाजत कर रहे हैं। यह सुनकर वसूलियत सख्त गुस्से में आ जाता है और कहता है, मैंने जो कहा है वो करो कमांडर, उन हथियारों को हासिल करने के लिए हमें अपने ही शाही काफिले पर हमला करना पड़ा था, वो हथियार हमें तुर्कों के खिलाफ जंग जीतने में मदद करेंगे। ये बातें सुनकर हेलेना चौंक जाती है और उसे पता चल जाता है कि उस शाही काफिले पर वसूलियत ने हमला करवाया था। हेलेना रोने लगती है और शदीद गुस्से में कहती है, गद्दार, कातिल, तुम इसकी कीमत चुकाओगे वसूलियत। दूसरी तरफ अर्तुरुल के सिपाही आचातुरियन की दुकान में मौजूद थे। सामसा कहता है, अब हम इस किले से बाहर नहीं निकल सकते, अब हम क्या करेंगे तुर्को-तल्प? कुतलूजा कहता है, हम बाहर जाकर उनसे लड़ते हैं और शहीद हो जाते हैं और अपने साथ बहुत सारों को भी ले जाएंगे। तुर्गत कहता है, जब अर्तुरुल साहब किला फतह करने आएंगे तो क्या उस वक्त तुम उनके साथ नहीं होना चाहते कुतलूजा? कुतलूजा कहता है, क्यों नहीं तुर्गो-तल्प? तुर्गत कहता है, तो फिर हम यहाँ से निकलने का कोई रास्ता ढूंढेंगे, सिर्फ एक शख्स हमें यहाँ से निकाल सकता है और वो है हेलेना। आचातुरियन कहता है, आप परेशान ना हो, हेलेना के पास जाने का काम मैं करूंगा। दूसरी तरफ जावेदार कबीले में वो तीनों सिपाही मरकजी खेमे में पहुंच जाते हैं जो 3 शहीद सिपाहियों के साथ वापस आए थे। आलियार पूछता है, क्या सूरत हाल है यागिज़ अल्प, मुझे तफसील बताओ। यागिज़ कहता है, हमने उराल साहब और चोलपन खातून के निशान ढूंढ लिए थे, फिर हम 2 ग्रुपों में तकसीम हो गए ताकि जल्दी उन्हें तलाश कर सकें। कुछ देर बाद हमें एहसास हुआ कि दूसरा ग्रुप कहीं खो गया है और उसके बाद हमें उनकी लाशें मिल गईं। फिर अर्तुरुल कहता है,
یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اورال اکیلا ایک سپاہی کو آگے اور پیچھے دونوں طرف زخم لگا دے؟ یہ سن کر یاگز کچھ پریشان ہو جاتا ہے اور پھر کہتا ہے میں جو جانتا تھا میں نے بتا دیا ہے جناب۔ پھر الیار ان تینوں کو باہر بھیج دیتا ہے۔ ان کے جانے کے بعد ارطغرل کہتا ہے ہمیں ان سپاہیوں پر نظر رکھنی ہوگی جو اورال کے قریب تھے، خاص طور پر یاگز الپ۔ ان سپاہیوں کی مدد سے ہم قبیلے کے غداروں تک پہنچنے میں کامیاب ہوں گے۔ اجار صاحب کے بارے میں بھی محتاط رہنا۔ پھر ارطغرل عبد الرحمن کو کہتا ہے آپ کائی قبیلے جاؤ اور ہمارے جرگے کے آدمیوں کو کل یہاں آنے کی دعوت دو۔ کل صبح ہم جاویدار قبیلے میں ایک جرگہ منعقد کریں گے جس میں دونوں قبیلوں کے آدمی بیٹھیں گے، اور اس کے علاوہ تم یاگز الپ پر نظر رکھو۔ اس کے بعد ارطغرل حائمہ خاتون کے پاس پہنچتا ہے اور کہتا ہے حالات کچھ اس طرح کے ہو رہے ہیں کہ جنگ شروع ہونے کا خطرہ ہے۔ میں نے الیار صاحب سے مشورہ کر کے فیصلہ کیا ہے کہ ہم قالینیں بنانے کا کام جاویدار قبیلے میں منتقل کر دیں گے۔ حلیمہ کہتی ہے ہم قالینوں کا کام تقریباً مکمل کرنے والے ہیں، لیکن صورتحال کے لحاظ سے یہ اچھا فیصلہ ہے۔ اسلان کہتی ہے ہم مل کر کام کریں گے اور وقت پر مکمل کر لیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ حاجاتورین گورنر کے قلعے کے مرکزی دروازے پر پہنچ جاتا ہے اور ایک کمانڈر سے کہتا ہے میری ایک درخواست ہے، میں ہیلینا سے ملنا چاہتا ہوں۔ کمانڈر پوچھتا ہے آپ ہیلینا سے کیوں ملنا چاہتے ہو؟ حاجاتورین کہتا ہے وہ میری دکان کی مالک ہیں، اگر آپ ان کو میرا نام بتائیں گے تو وہ مجھ سے ضرور ملیں گی۔ کمانڈر کہتا ہے یہ نہیں ہو سکتا بوڑھے آدمی، تم کسی اور وقت آنا۔ حاجاتورین کہتا ہے لیکن میرا ان سے ملنا بہت ضروری ہے، انہوں نے اپنی شادی کے حوالے سے مجھے ایک چیز تیار کرنے کو کہا تھا، اگر انہیں پتہ چلا کہ آپ نے مجھے ان سے ملنے نہیں دیا تو یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ یہ سن کر کمانڈر ایک سپاہی کے ساتھ اسے اندر بھیج دیتا ہے۔ سپاہی اسے صحن میں کھڑا کر کے اندر ہیلینا کے پاس چلا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد اندر سے ہیلینا آ جاتی ہے۔ حاجاتورین اکیلے میں اسے کہتا ہے ہیلینا آپ کو فوراً میرے ساتھ دکان پر چلنا ہوگا، ایک بہت ضروری کام ہے۔ یہ ارطغرل صاحب کے حوالے سے ہے۔ ارطغرل کا نام سن کر ہیلینا جانے کے لیے راضی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ اس کے بعد وہ دونوں گورنر کے قلعے سے باہر نکل جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ دکان میں پہنچ جاتے ہیں۔ ترگت اور اس کے ساتھی تہہ خانے میں موجود تھے۔ ہیلینا پوچھتی ہے الوین استاد کیا بات ہے ارطغرل صاحب کے بارے میں؟ حاجاتورین کہتا ہے آپ میرے ساتھ آؤ۔ پھر وہ ہیلینا کو لے کر تہہ خانے میں پہنچ جاتا ہے۔ ہیلینا ان تینوں کو دیکھ کر چونک جاتی ہے اور نیچے آ کر کہتی ہے تو وہ آپ لوگ تھے جنہوں نے کمانڈروں کو قتل کیا ہے۔ پھر وہ حیران ہو کر حاجاتورین سے پوچھتی ہے الوین استاد کیا آپ بھی ارطغرل صاحب کے لیے کام کرتے ہیں؟ حاجاتورین کہتا ہے میرا نام الوین نہیں حاجاتورین ہے۔ یہ سن کر ہیلینا پہلے حیران ہوتی ہے اور پھر مسکراتے ہوئے کہتی ہے اس منحوس قلعے میں آخر کار میں اپنے آپ کو محفوظ محسوس کر رہی ہوں۔ یہ سن کر سب سکون کا سانس لیتے ہیں کہ ہیلینا ان کے ساتھ ہے۔ ترگت کہتا ہے ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ ہیلینا کہتی ہے میں جو کچھ بھی کر سکی وہ کروں گی، لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے شاہی قافلے پر وسولیس نے حملہ کروایا تھا اور اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ میرے بابا کو بھی اسی نے قتل کروایا ہوگا۔ حاجاتورین کہتا ہے ارطغرل صاحب آپ کے بابا کا بدلہ ضرور لیں گے۔ ہیلینا کہتی ہے میں جانتی ہوں۔ ایک اور بات اورال اس وقت گورنر کے قلعے میں ہے۔ یہ سن کر ترگت چونک جاتا ہے۔ پھر ہیلینا بامسی کے بارے میں پوچھتی ہے تو ترگت اسے بتاتا ہے کہ وسولیس نے اسے مارنے کے لیے ایک آدمی تیو کو اس کے پیچھے بھیجا تھا، لیکن بامسی ابھی ٹھیک ہے۔ تیو کا نام سن کر ہیلینا کہتی ہے رات کو میں نے وسولیس کو تیو کے بارے میں بات کرتے ہوئے سنا تھا، کل نکایا سے ایک بڑا قافلہ آنے والا ہے، وہ قافلہ ہتھیار لے کر آ رہا ہے جن کی مدد سے ترکوں کے خلاف جنگ لڑی جائے گی، اور وسولیس نے تیو کو اس قافلے کی حفاظت کی ذمہ داری دی ہے۔ پھر ترگت کہتا ہے ہمیں فوراً اس قلعے سے نکلنا ہوگا۔ ہیلینا کہتی ہے آپ پریشان نہ ہو، میں یہاں سے نکلنے میں آپ کی مدد کروں گی۔ دوسری طرف جاویدار قبیلے میں دوندار کہتا ہے مجھے گندوگدو بائی اور سنگر تیکن بائی کی یاد آ رہی ہے، ہم الیار صاحب کے ساتھ بائی بن گئے ہیں لیکن ہمیں اپنے بھائیوں کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ ارطغرل کہتا ہے ہمارے راستے جدا لیکن منزل ایک ہے دوندار، انہوں نے پیچھے رہنا پسند کیا اور ہم نے آگے بڑھنے کو ترجیح دی، انشاءاللہ ہم ایک دن ضرور ملیں گے۔ باہر جاویدار قبیلے کی عورتیں کام کرنے میں مصروف تھیں، اتنے میں حائمہ خاتون بھی وہاں آ جاتی ہیں اور سب عورتوں سے مخاطب ہو کر کہتی ہیں کل سے ہمارے قبیلے کی عورتیں بھی آئیں گی اور آپ کے ساتھ مل کر کام کریں گی۔ یہ سن کر سب عورتیں خوش ہو جاتی ہیں۔ گنیلی بھی وہاں موجود تھی۔ وہ حائمہ خاتون کے پاس آ کر کہتی ہے خوش آمدید حائمہ والدہ، میرا نام گنیلی ہے، اگر آپ کو کسی بھی چیز کی ضرورت پڑے تو آپ مجھے بتا دینا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں شکریہ بیٹی، مجھے اچھا لگا یہ سن کر۔ یہ دیکھ کر حلیمہ آہستہ سے اسلان کو کہتی ہے یہ لڑکی قلعے کو اندر سے فتح کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اسلان کہتی ہے گنیلی بہت تیز لڑکی ہے، یہ ایسے ہی حائمہ خاتون کے اتنے قریب نہیں ہو رہی، آپ جلد حائمہ خاتون کو صورتحال سے آگاہ کر دو ورنہ یہ قلعہ فتح کر لے گی۔ اتنے میں دوندار بھی وہاں پہنچ جاتا ہے۔
आयमा खातून पूछती हैं, खैर है दुंदार? दुंदार कहता है, मैं ट्रेनिंग एरिया की तरफ जा रहा था तो मैंने सोचा कि मुझे यहाँ रुकना चाहिए। इस दौरान वो लगातार गुनेली की तरफ देख रहा था। फिर दुंदार पूछता है, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं वालदा? आयमा खातून कहती हैं, नहीं, हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप ट्रेनिंग एरिया की तरफ जा सकते हो। फिर दुंदार वहाँ से चला जाता है। आयमा खातून भी गौर से गुनेली को देखने लगती हैं। दूसरी तरफ कारा जैसर में बारिश शुरू हो चुकी थी। इसी दौरान हेलेना पैदल चल रही थी और उसके साथ कुतलूजा बेस बदल कर जा रहा था, क्योंकि ये किले से बाहर निकलने का एक मंसूबा था। पीछे हाचातुरियन और दुमरल भी आ रहे थे और उनके पीछे तुर्गोत एक रेडी लेकर आ रहा था। आगे कुछ सिपाही खड़े थे। हाचातुरियन और दुमरल उनके सामने खड़े हो जाते हैं और हाचातुरियन उनको बातों में लगा लेता है। इतने में पीछे से वो चारों आगे निकलने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद उन्हें कुछ शक होता है तो वो भी उस तरफ चल पड़ते हैं। हेलेना तुर्गोत और उसके साथियों को लेकर एक सुराख तक पहुंच जाती है जो किले से बाहर निकलता था। कुतलूजा उस सुराख को खोलने लगता है। तुर्गोत हेलेना को कहता है, हम आपकी ये मेहरबानी कभी नहीं भूलेंगे हेलेना। हेलेना कहती है, कोई बात नहीं तुर्गोतल, वामसी को मेरी तरफ से सलाम दे देना। इतने में वसूलियस के कुछ सिपाही वहां पहुंच जाते हैं और उन्हें देखकर अपनी तलवारें निकाल लेते हैं। कुछ ही देर में तमाम सिपाही मारे जाते हैं और वो तीनों उस राख में दाखिल हो जाते हैं और यहाँ इस केस का अख्तिताम हो जाता है।